अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 29 सितंबर 2024 और आज के वीलॉग में मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर करने जा रहा हूं जो आज ही ताज़ा पाकिस्तान से मौसूल हुई है, जिसमें आप देख पाएंगे कि पाकिस्तान में मजहबी मुनाफरत किस लेवल पे पहुंच चुकी है। पिछले कई सालों से जमात अहमदिया के ख़िलाफ़ बहुत ही बेईमाना किस्म के इक़दाम किए गए। मसाजिद के मीनार लगातार तोड़े जा रहे हैं, महराब तोड़े जा रहे हैं। इसी तरह कब्रिस्तानों के कतबे जो हैं हर दूसरे तीसरे दिन तोड़े जा रहे हैं। कोई किसी किस्म का असर ज़ाहिर गवर्नमेंट के ऊपर, फ़ौज जिसके हाथ में ताकत है या पुलिस के जो महकमे हैं उन पर नज़र नहीं आ रहा। ग़ालिबन वो जो मजहबी मुनाफरत के टीके हैं उनका असर अब पाकिस्तान के हर अदारे के अंदर सरायत कर चुका है। कहीं कोई भी अदारा, कोई भी स्कूल, कॉलेज या कोई ऐसा क्या कह सकते हैं, कोई शोबा जहां आपको ये ज़्यादतियाँ नज़र ना आती हों। अभी आज ताज़ा सियालकोट के इलाके में ये वीडियो जो किसी ने बना के भेजी है, ये मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि वहाँ अहमदियों के कतबे जो हैं उनके ऊपर हथौड़े चलाए जा रहे हैं और वो जो चलाने वाले हैं पुलिस की निगरानी में यह काम कर रहे हैं कि कहीं कोई अहमदी जो वहाँ आबाद हैं वो आके हमें रोके ना या हम पे हमला ना करें। ये हालत हो चुकी है। तो आप देखें और फिर वो जो शरीफुल मजाज लोग हैं, बाज़ टीवी एंकर्स हैं जिनकी वो जो सहाफ़त है ज़ोर मारती है, और जब कोई वाक़या होता है उमरकोट में या कोयटा में कि किसी बेगुनाह पर वो जो तौहीन मज़हब या तौहीन अंबिया या तौहीन कुरान का इल्ज़ाम लगा के उसको ज़िंदा जला दिया जाता है या पुलिस की कस्टडी में उस पर गोलियां बरसाई जाती हैं, उस वक्त वो पूरे पाकिस्तान में बल्कि दुनिया में बेशुमार प्रोग्राम हम हर घंटे के बाद पेश करना शुरू कर देते हैं। लेकिन उनको कभी ये तौफीक नहीं हासिल हुई कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रहमतुल आलमीन बना के भेजे गए दुनिया के लिए, उनका नमूना, उनकी तालीम तो ये थी कि एक यहूदी का जनाजा गुजर रहा था तो आप ताज़ीम के लिए खड़े हो गए। तो सहाबा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, ये तो एक यहूदी का जनाजा था। तो आपने जवाब दिया कि क्या वो इंसान नहीं था। इंसानियत की खातिर ये लोग जो हैं, जो आज सोशल मीडिया पे शोर मचाते हैं जब कोई वाक़या वहाँ हो जाता है अपने पैसे बनाने के लिए, डॉलर्स और व्यूज़ लेने के लिए, लेकिन जब अहमदियों के साथ ज़्यादती होती है उसी मुल्क में जो कि इस मुल्क की बानी जमातों में पाकिस्तान को बनाने में जिनका मेन किरदार रहा, और वो मासूम जब उन पे कोई जुल्म होता है तो वो आवाज़ बुलंद नहीं करते वहाँ पाकिस्तान की सड़कों पे, ना वो टायर जलाते हैं, क्योंकि उनको पता है कि असल दाद रसी खुदा ने करनी है। वहाँ उनकी अक्सरियत नहीं है, वहाँ वो अक़लियत में है, कम है वो तादाद के लिहाज से। लेकिन ये लोग जो बड़े बड़े दावे करते हैं आके यूट्यूब चैनल्स पे और मीडिया पे, और बड़े बज़ाहिर इंसाफ पसंद नज़र आते हैं, इंसानियत की हमदर्दी रखने वाले नज़र आते हैं, जब अहमदियों की बात आती है तो इनकी खामोशी ये ज़ाहिर करती है कि बज़ाहिर ये इन लोगों के साथ हैं और इनकी जो है हमदर्दियाँ उन लोगों के साथ हैं, या फिर ये बहुत इंतहा के डरपोक हैं। उनको डर लगता है कि ये लोग जो मजहबी मुनाफरत का शिकार हैं, जिनको इस तरह बचपन से ही तालीम दी गई है कि वो अहमदियों के ख़िलाफ़ नफ़रत फैलाएं और अहमदियों के माल और उनकी जो जॉब्स हैं वो, और उनकी जो मसाजिद हैं, उनकी जो कब्रें हैं, उनका तोड़ना फोड़ना, उनको नुकसान पहुंचाना उनका हक है। उनको ये तालीम सिखाई गई है बचपन से। लेकिन ये जो पढ़े लिखे लोग हैं, ये जो प्रोग्राम पेश करते हैं, इनका तो ये फ़र्ज़ है कि ये कम से कम ये आवाज़ उठाएं कि ये ज़्यादती अगर आपस में एक दूसरे को मारने पे ये उठा सकते हैं तो अहमदियों पे ज़्यादती के वक्त क्यों नहीं ये बोलते, उस वक्त ये क्यों नहीं कहते कि हमारे प्यारे नबी की ये तालीम नहीं है। बहरहाल ये अल्लाह ताला के हाथ में है कि वो कब इस कौम को या इस्लाह पे ले आए, या फिर वो जिस तरह एक कौम के साथ जो सरदारों ने एक नबी की
جو اونٹنی کی کنچنیاں کاٹ ڈالیں اور پھر وہ تبلیغ نہ کر سکے، تو اس قوم کی جو صف تھی وہ چند گھنٹوں کے اندر لپیٹ دی گئی۔ ہم پاکستانی ہیں، ہمیں پاکستان سے پیار ہے، ہم کبھی یہ نہیں چاہتے کہ خدا تعالیٰ کا عذاب اور غضب نازل ہو اور اس قوم کی صف اس طرح لپیٹ دی جائے، لیکن روز بروز کی یہ زیادتیاں، یہ تکلیفیں اور خبریں افسوسناک جب ملتی ہیں تو دل دکھتا ہے، اور خواہش یہ ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو فہم اور عقل دے، اور جو لوگ وہاں بس رہے ہیں پاکستان میں، عقل رکھتے ہیں، سینس رکھتے ہیں، جن کے ہاتھ میں یہ چینلز ہیں، وہ کم از کم آواز اٹھائیں، نہ صرف اپنے شیعہ سنی اور دوسرے فرقوں کے لیے، بلکہ جب ہندوؤں، سکھوں یا احمدیوں یا دوسرے وہ جو اقلیت ہیں وہاں کم تعداد میں ہیں، ان پہ زیادتی ہوتی ہے، تو اس کے لیے بھی میدان میں آئیں اور آواز اٹھائیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہمت اور طاقت دے۔ تو دیکھیں یہ ویڈیو جو بھی آج کی تازہ ہے۔ السلام علیکم۔ بشار صاحب، دگوی گمنا سیالکوٹ میرے گاؤں میں آج وہ قبریں توڑ رہے ہیں، آگے ساتھ پولیس ہے، ساتھ مولوی ہیں، احمدیوں کے قبرستان کو توڑ رہے ہیں، یہ ان کے کتبے وغیرہ۔ دگوی گمنا سیالکوٹ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کے ساتھ اکثر اس طرح کی ویڈیوز یا خبریں شیئر کرنے کا موقع ملتا ہے، اور میرا خیال ہے کہ احمدی جو دنیا بھر میں بس رہے ہیں وہ تو اس چیز کے عادی ہو چکے ہیں کہ پاکستان سے کوئی بھی خیر کی خبر ان کے متعلق نہیں آ سکتی، لیکن پاکستان کے اندر جو لوگ ابھی بھی شریف النفس یا وہ لوگ جو مذہبی منافرت کا شکار نہیں ہیں اور وہ کچھ فہم رکھتے ہیں کہ پاکستان کی سالمیت، پاکستان کی ترقی، اس کا نام دنیا میں اگر بچنا ہے تو یہ مذہبی منافرت اور ایک دوسرے کے ساتھ جو مساجد کے اوپر یہ بینر لگا دیے جاتے ہیں کہ فلاں کا داخلہ منع ہے، فلاں یہاں داخل نہ ہو، دکانوں کے اوپر بینر لگا دیے جاتے ہیں پہلے اسلام میں داخل ہوں پھر دکانوں میں داخل ہوں۔ اسی طرح یہ جو پچھلے 1-2 ہفتے کے اندر واقعات ہوئے ہیں کہ توہین مذہب، توہین قرآن یا توہین انبیاء کے الزامات لگا کر لوگوں کو مار مار کے ختم کیا گیا ہے یا آگ لگائی گئی ہے، اور پھر اگر کوئی جان چھڑا کے پولیس کے پاس گیا ہے تو پولیس کی تھانے میں گولیاں مار کے ختم کیا یا ان کو جعلی پولیس مقابلے میں ختم کر دیا۔ یہ چیزیں بڑی تیزی کے ساتھ پاکستان میں پھیل رہی ہیں، اتنی تیزی سے پھیل رہی ہیں کہ میرا خیال ہے کہ جب ایک بم پھٹتا ہے تو اس کی جو آگ پھیلتی ہے اس سے بھی یہ زیادہ خطرناک طریقے سے پھیل رہی ہیں، اور اس کا شکار صرف احمدی نہیں ہو رہے بلکہ دوسرے جو فرقے ہیں وہ بھی اس آگ میں بھسم ہو رہے ہیں۔ اگر آج پاکستان کی حکومت اور وہ ادارے جن کے ہاتھ میں طاقت ہے، فوج ہے، سیاستدان ہیں، مذہبی رہنما ہیں جن کے اندر ابھی انسانیت زندہ ہے، انہوں نے اگر کوئی اقدام نہ اٹھائے تو آئندہ آنے والے چند مہینوں میں پورا پاکستان اس مذہبی منافرت میں جلتا ہوا نظر آئے گا، اور ایک دوسرے کی لوگ گردنیں کاٹ رہے ہوں گے، ایک دوسرے کی مسجدوں کے مینارے گرا رہے ہوں گے، قبرستانوں پہ اسی طرح چڑھائی کرتے نظر آئیں گے جس طرح آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں، کس طرح احمدیہ قبروں کے جو کتبے ہیں ان کو اس طرح توڑا جا رہا ہے جیسے ان کو کوئی خوف خطرہ، کوئی شرم، کوئی حیا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کا ذرا بھی ان کو مان نہیں ہے۔ جو ایک یہودی کے گزرتے جنازے پہ کھڑے ہو گئے تھے تعظیم کے طور پہ۔ اللہ تعالیٰ ان کو فہم اور عقل دے، ادروائز یہ پاکستان چند مہینوں یا چند ہفتوں کا زندہ رہنا نظر آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے بڑھتے ہاتھوں کو توڑ دے۔